Yes, so let me walk then. Why are you obstructing? इमीडिएट जो है जज दिलावर को यहाँ से किक आउट किया जाए. रिलीज अस्सलाम वालेकुम, दिस इज़ मुईद पीरज़ादा. मुझे इस वक्त लंदन से पाकिस्तानी पॉलिटिकल एक्टिविस्ट सारा मीर ज्वाइन कर रही हैं. सारा मीर चंद दिन पहले बहुत से और पाकिस्तानियों के साथ हल यूनिवर्सिटी पहुंची एक प्रोटेस्ट के लिए, जहां एडिशनल सेशन जज हुमायूं दिलावर एक ट्रेनिंग कोर्स अटेंड कर रहे हैं. ये ट्रेनिंग कोर्स एक दिन में ख़त्म होने वाला है. याद रहे कि एडिशनल सेशन जज हुमायूं दिलावर वही शख्सियत हैं जिन्होंने 5 अगस्त 2023 को एक अजीबोगरीब किस्म के मुकदमे में एक अजीबोगरीब फैसला लिखा, जिसे पाकिस्तान भर के कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स मुतफिक हैं कि ये वन ऑफ द मोस्ट रिडिकुलस डिसीजन है पाकिस्तान की तारीख में, और इसकी कोई कानूनी आईनी हैसियत नहीं बनती. लेकिन अभी तक वो फैसला सस्पेंड नहीं हो सका. ये वही फैसला है, द डार्क डिसीजन, जिसके नतीजे में द फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान, जो इस वक्त पाकिस्तान में 80% से ज़्यादा पॉपुलैरिटी रखते हैं, जनाब इमरान खान, एक काल कोठरी में, अटक जेल की काल कोठरी में, जिसे डेथ सेल की तरह की जगह बताई जाती है, जहां उस शख्स को रखा जाता है जिसे फांसी की सजा हो चुकी होती है, एक खौफनाक मुजरिम के तौर पे उन्हें वहां रखा गया है. तो मैं सारा मीर से समझना चाहूंगा कि उनकी फीलिंग्स और जज्बात क्या थी, उनके साथ कौन लोग थे, और हल यूनिवर्सिटी के बाहर जब पाकिस्तानियों ने मुजाहरा किया तो यूनिवर्सिटी ने उसे कैसे रिस्पॉन्ड किया. सारा मीर, बहुत शुक्रिया, थैंक यू सो मच. थैंक यू सो मच. जी बिल्कुल. हम लोग जब आप रहती कहाँ पे? जी मैं लंदन में रहती हूँ. तो लंदन से हल कितने घंटे पे? इस 5 घंटे का सफर है लंदन अच्छा. से हल का. जी तो आपको इतना क्या प्रेशर था आपके ऊपर कि लंदन से अपने खर्चे पे 5 घंटे का सफर करके आप गई, आपके साथ और लोग भी गए? जी मेरे साथ तो बहुत सारे दूसरे शहरों से भी ओवरसीज पाकिस्तानी उस यूनिवर्सिटी के बाहर पहुंचे, जैसे ब्रेडफोर्ड, मैनचेस्टर, लंदन और लीड्स से भी आए हुए थे. तो पाकिस्तानी जो है वो बहुत ज़्यादा वहाँ पे गम और गुस्से में थे, सिर्फ इस वजह से कि एक जज जो पाकिस्तान में इस तरह का फैसला दे रहा है जो पाकिस्तान की तारीख में कभी नहीं दिया गया है. और यूनिवर्सिटी से पाकिस्तानी लोग डिमांड कर रहे थे कि आप जो है इस जज को किक आउट करें, बिकॉज एक्सपेल तो नहीं कर सकते क्योंकि वो कोई लॉन्ग कोर्स के लिए नहीं आए हुए थे. तो लोग जो इमीडिएट रिस्पॉन्ड चाहते थे यूनिवर्सिटी का, मगर अनफॉर्चुनेटली जब हम वहाँ प्रोटेस्ट के लिए गए तो मनाजिर बहुत ही जो है डिफरेंट हमें देखने को मिले. लाइक सिनेरियो बिल्कुल ऑपोजिट था. आई डेंट फील के लाइक मैं एक ऐसी कंट्री में मौजूद हूँ जहाँ पे डेमोक्रेसी है, जहाँ पे रूल ऑफ लॉ की बात की जा रही थी. एक क्वेश्चन, देखिए, बरतानिया में जब आप प्रोटेस्ट करते हैं इस चीज़ में कि इमरान खान को एक जज ने सज़ा सुना दी है, वो जेल में चले गए हैं, यकीनी तौर पे बहुत उनका फैसला तकनीकी एतबार से बड़ा गलत है. उसको हम बहुत कंडेम कर सकते हैं, कॉन्स्टिट्यूशनल एक्सपर्ट्स ने भी उसे कंडेम किया. लेकिन बाहर की दुनिया के लोग तो ये समझते हैं कि पाकिस्तान मुल्क ही ऐसा है, यहाँ इस किस्म के फैसले अदालतें करती ही रहती हैं. फॉर्मर प्राइम मिनिस्टर पाकिस्तान जनाब नवाज शरीफ साहब को भी इसी तरह से सुप्रीम कोर्ट ने, नैब की अदालत ने उनके खिलाफ ही सज़ा सुनाई. वो भी तकरीबन 1 बरस, अगस्त 2018 से लेकर तकरीबन सितंबर अक्टूबर 2019 तक, तकरीबन 1 साल वो भी जेल में रहे, लाहौर कोटपतक जेल में. तो आप कैसे किसी को, सुनने वाले को, ये बताएंगी कि जो नवाज शरीफ के साथ हुआ और जो इमरान खान के साथ हुआ उसमें कोई फ़र्क है? किसी, खास करके किसी अंग्रेज़ को, बरतानवी शहरी को जो पाकिस्तानी ओरिजिन का नहीं है और जो पाकिस्तान को नहीं समझता, उसे कैसे आप बताएंगे? देखिए इमरान खान साहब के ऊपर जिस तरह की एलिगेशंस लगाई गई हैं, अनफॉर्चुनेटली वो बहुत सिंपल सी है. इमरान खान साहब ने जब जुडिशरी के पास जाके कहा जो भी मेरे ऊपर एलिगेशंस लगाई हैं, मैं फेयर ट्रायल चाहता हूँ, मैं अपने विटनेसेस को लाना चाहता हूँ, मैं आर्गूमेंट्स देना चाहता हूँ, बट अनफॉर्चुनेटली कुछ भी नहीं सुना गया. दैट लाइक काइंड ऑफ फिक्स डिसीजन जो जज को जल्दी जल्दी करना था. और जब आप नवाज शरीफ की बात करते हैं, अदालतों ने उस चीज को प्रूव किया है. दे हैव प्रूवन के नवाज शरीफ एक कॉन्विक्टेड है और नवाज शरीफ उस सजा से बच के खुद भागा है, और आज भी वो पाकिस्तान की अदालतों को मतलूब है. और नवाज शरीफ के ऊपर करप्शन जैसे संगीन इल्जामात हैं. और जो एवन फील्ड अपार्टमेंट्स की जो उसके ऊपर जो संगीन इल्जामात हैं, मनी ट्रायल की बात की गई थी नवाज शरीफ से कि आप मनी ट्रायल दें.
आपने किस तरह ये एवनफील्ड अपार्टमेंट्स खरीदे हैं, बट अनफॉर्चुनेटली नवाज शरीफ जो है उन सारी चीज़ों को प्रेजेंट नहीं कर सके कोर्ट में, और उन्होंने राह फरार इख्तियार की, और उन्होंने कहा जी मैं बीमार हूँ और मेरा इलाज शायद पाकिस्तान में नहीं हो सकता, तो उन्होंने 50 रुपए के जो है स्टाम्प पेपर के ऊपर राह फरार इख्तियार की, और आके 4 साल से लंदन में बैठे हुए हैं। ठीक है। तो इमरान खान साहब जो हैं उन्होंने 200 मुकदमों को फेस किया है, और उन्होंने बार-बार अदालतों का दरवाज़ा खटखटाया है, और उन्होंने फेसेस किए वो केसेस। अच्छा मुझे ये बताएं कि जब आप वहाँ पहुँची और पाकिस्तानी वहाँ पर पहुँचे, तो क्या आपका कोई नॉन पाकिस्तानी शहरियों के साथ भी वहाँ पे टाकरा हुआ, कोई मुलाकात हुई, कोई इंटरेक्शन हुआ? एग्जैक्टली वहां पे जो डेली न्यूज की एक रिपोर्टर आई हुई थी, और उन्होंने खुद ये बात कही कि वी नो दे डूइंग अनजस्टिस विद इमरान खान बिकॉज दे फॉलोइंग अप जो भी इंटरनेशनल मीडिया है कि उनको फेयर ट्रायल नहीं दिया जा रहा है, और जज हुमायूं दिलावर को लेके लोगों के अंदर जो चीजें पाई जा रही थी, गमो गुस्सा, अनफॉर्चुनेटली वहाँ के जो लोकल जैसे पाकिस्तानी लोग हैं, प्रोफेसर, वो बाहर नहीं आए, बट जो वाइट स्टूडेंट हम कहें, इंग्लिश स्टूडेंट्स, वो बाहर आए कि जो भी ये प्रोटेस्ट हो रहा है, जो कुछ भी हो रहा है, आप हमें एक्सप्लेन करें, हम इसके ऊपर एक्शन लेना चाहते हैं, हम फैकल्टीज के पास जाएंगे कि अगर कोई शख्स ये अपने किसने मुल्क, कहा? ये वहाँ के जो सीनियर स्टूडेंट्स थे, जो इंटेलिजेंस, आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस के स्टूडेंट्स थे, और जो स्टडी कर रहे थे ह्यूमन राइट्स को भी, तो वो मेरे पास वीडियो भी मौजूद है, वो सारे इंग्लिश स्टूडेंट आए हुए थे कि हमें सुनने में आ रहा है, हमारे जो फ्रेंड्स हैं वो हमें बता रहे हैं कि अनजस्टिस हो रहा है, और कोई ऐसा जज यहाँ पे आया है। बुनियादी तौर पर जो यूनिवर्सिटी के स्टूडेंट्स थे, उनके साथ आपका इंटरेक्शन हुआ, मुज़ाहिरीन का इंटरेक्शन हुआ? एग्जैक्टली और उन्होंने कहा कि हम इस चीज को आगे लेके चलेंगे, अगर ये यूनिवर्सिटी ह्यूमन राइट्स की ट्रेनिंग देती है या लॉस की ट्रेनिंग देती है, तो ये किस तरह की डिस्क्रिमिनेशन है, और ये किस तरह का ह्यूमन राइट्स ट्रेनिंग्स है कि जब आप ऑलरेडी वायलेट करके आए हैं ह्यूमन राइट्स को और जस्टिस को, तो इस शख्स को यहाँ नहीं होना लेकिन चाहिए। क्या यूनिवर्सिटी का कोई एहलकार या यूनिवर्सिटी का कोई प्रोफेसर या एडमिनिस्ट्रेटर भी आया, प्रोटेस्टर्स के साथ बात करने के लिए बाहर आया? नो, कोई भी नहीं आया, और जब हमने पिटिशन लिखी, हम पिटिशन भी देने के लिए गए, तो वहाँ का जो सीनियर सिक्योरिटी एहलकार था वो पिटिशन लेने के लिए आया, किसी भी फैकल्टी ने बाहर आके हमसे पिटिशन लेना भी गवारा नहीं समझा। इवन कि जब हम वहाँ मौजूद थे, मैं वहाँ गई, मैं तस्वीरें ले रही थी और मैं वीडियोस बना रही थी यूनिवर्सिटी की, लिटरली उस सिक्योरिटी ने मुझे रोका कि आप ये वीडियोस वगैरह भी, ये तस्वीरें भी इस यूनिवर्सिटी की नहीं ले सकते हैं। एंड दैट वाज द क्लियर मैसेज कि इस कंट्री में जिसको हम आइडियल समझ रहे हैं, ये भी जो करप्ट लोग हैं, पाकिस्तानी करप्ट लोग हैं, उनको कहीं ना कहीं सपोर्ट करती है, बिकॉज देयर इज नो सच अ लॉ कि आप किसी भी बिल्डिंग की या किसी भी इमारत की तस्वीर ना ले सके और आप उसे सोशल मीडिया पे ना डालें। ये लिटरली ये चीजें रिकॉर्ड पे मौजूद है जब सिक्योरिटी ऐसे कह रही थी। एंड द शॉकिंग थिंग्स जो मैंने वहां पे देखी, जो हमारे पाकिस्तानी बच्चे वहां पे पढ़ते हैं, स्टूडेंट्स थे, उन्होंने कहा कि हमें जो ये वार्निंग दी गई है कि अंदर से, जहाँ पे जज हुमायूं दिलावर ट्रेनिंग ले रहे थे, कि अगर अंदर से कोई इंफॉर्मेशन लाइक वीडियो या कोई तस्वीर बाहर गई, so अच्छा, you guys gonna face the consequences. अच्छा। And that guy was literally scared, and उसने कहा कि ये मेरे मुल्क पाकिस्तान की बात हो रही है, तो मैं कैसे चुप रहूं इस चीज के ऊपर। अगर एक शख्स जो अदलिया में, जो मुनसिफ की कुर्सी पे बैठा है, इंसाफ का कातिल यहाँ पहुंचता है, हाउ कम कि मैं ना बात करूं। ये डिस्क्रिमिनेशन हमारे साथ हो रही है, और वो भी जो लड़का है वो सेक्रेटरी था वहां पे पाकिस्तानी जो स्टूडेंट्स की कम्युनिटी है उसका, तो उसने पाकिस्तान कहा स्टूडेंट एसोसिएशन होगी, पीएसए। अच्छा मुझे बताएं कि एग्जैक्टली ये जो हुमायूं दिलावर हैं, जो बदनामे ज़माना जज साहब हैं, ये किस स्कूल में हो रहा था इनका ये सेमिनार या कोर्स जो ये अटेंड कर रहे हैं, लॉ स्कूल में? नहीं, द हल यूनिवर्सिटी ये जो हर कि, यूनिवर्सिटी के तो स्कूल्स होंगे ना डिफरेंट? जी जी, ये स्पेसिफिकली एक यूनिवर्सिटी है जो जजिस को ट्रेनिंग देती है, और लॉ के स्टूडेंट्स को और ह्यूमन नहीं तो राइट्स ये की। हल यूनिवर्सिटी के अंदर एक लॉ एंड पॉलिटिक्स एंड इंटरनेशनल रिलेशंस का डिपार्टमेंट है, ये डेफिनिटली वहीं पे हो रहा होगा ट्रेनिंग कोर्स। एग्जैक्टली ठीक। और उस, लेकिन मैंने ट्विटर पे देखा था कि जो लॉ स्कूल के, लॉ कॉलेज के डीन हैं, प्रोफेसर, उनके साथ बाज़ पाकिस्तानियों की मुलाकात हुई है। आप नहीं थी उसमें शामिल?
جی، میں اس میں شامل نہیں تھی، لیکن کچھ میرے کولیگس کی انفارمیشن میرے تک آئی تھی، ان کا نام جہازیب ہے، شاید انہوں نے ان سے بات کی تھی، بٹ انفارچونیٹلی ان کو بھی کوئی پازیٹیو رسپانس نہیں ملا، انہیں بھی بس یہ کہہ کے فارغ کر دیا گیا کہ پاکستانی گورنمنٹ نے ان لوگوں کو چوز کیا ہے، اور جو جج زیبا صاحبہ تھی وہ بھی اس میں شامل ہیں، اینڈ ویری شاکنگ، جو مجھے آپ کو ایک اور بھی بات یہ بتانی ہے زیبا ہائی وہی ہیں جو اسلام آباد کی سیشن کورٹ کی جج ہیں، زیبا ہائی؟ ایگزیکٹلی جی، اچھا، جنہوں نے یہی کہا تھا کہ عمران خان صاحب نے جب ان کو کہا تھا کہ شاید آپ نے فیئر ٹرائل نہیں دیا I'm تو ہم sorry میں نے غلط نام کہہ دیا، زیبا ہائی تو کوئی اور آفیسر ہیں، یہ غالباً زیبا چودھری ہے سم تھنگ ان کا نام ہے، بہرحال وہ تو امپورٹنٹ نہیں ہے، یا لیکن اور یہ مجھے بتائیں کہ جو یہاں پہ کوئی تقریریں بھی کیں، کوئی لوگ آپ نے بیرسٹرز، کوئین کاؤنسل، کوئی لائرز بھی آپ کے ساتھ آئے ہوئے تھے یہاں پہ؟ نہیں ایسا کوئی نہیں تھا، لیکن سارے اوورسیز پاکستانی تھے جو ہوں۔ اپنے ملک سے محبت کرتے ہیں اور جو واقعی میں کنسرن تھے کہ اگر ہمارے ملک میں انصاف جیسی چیز ختم ہو جاتی ہے اور ایسے لوگ جو فکس فیصلے سناتے ہیں اور ان کو اتنا فیسیلیٹیٹ کیا جاتا ہے تو ان کو کک آؤٹ کیا جانا چاہیے، یہی ان لوگوں کی ڈیمانڈ تو تھی۔ کیا جو اور لوگ تقریر وہاں ہوئیں اس میں کیا کوئی لوکل کاؤنسلر، کوئی لوکل ایم پی، کوئی لوکل لارڈ، کوئی ایسا کوئی بھی نہیں تھے لوگ؟ نو، ایسا کوئی نہیں تھا، لیکن کچھ جو کہ سو اس کا مین آرگنائزر کون تھا؟ اس کے مین آرگنائزر پی ٹی آئی کے صدر ہیں، وہ تھے جو انہوں نے یہ ضروری نہیں سمجھا کہ ہم اس میں لوکل جو کوئی نوٹیبل ہیں، کوئی کوئین کاؤنسل ہوں، کوئی بیرسٹر ہوں، کوئی لوکل ایم پی ہوں، کوئی ایکس ایم پی ہوں، ان کو انوالو کیا جائے، تو خود ہی مطلب یہ صرف اپنے پاکستانی اوریجن ہی کے لوگ تھے؟ یہ اپنے پاکستانی اوریجن کے لوگ تھے، لیکن انفارچونیٹلی اتنا سب کچھ جلدی ہوا کہ انہوں نے ویری سیکنڈ ڈے وہ چیزیں کی، تو اس کے لیے وہ مطلب آرگنائز نہیں کر پائے شاید، لیکن جب انہوں نے پٹیشن دی تو ابھی اس کے اوپر وہ فردر کام کر رہے ہیں کہ وہ اپنے ایم پیز کو لے کے اور جو بھی لوگ ہیں وہاں پہ کونسلرس ہیں ان کو ساتھ لے کے چلیں، اگر یونیورسٹی ہمارے حق میں ایز اے اوورسیز پاکستانی فیصلہ نہیں لیتی ہیں تو ہم اس کو فردر اسٹیجز پہ رکھیں۔ اچھا، ایک دو چیزیں، چونکہ آپ اس پولیٹیکل پروٹیسٹ کا حصہ رہی ہیں، اگر آپ کو دوبارہ اسی قسم کی ایک پروٹیسٹ کرنی پڑے کسی یونیورسٹی، کسی جگہ میں، تو آپ کیا سمجھتی ہیں کہ دو تین ایسی کیا چیزیں کرنی چاہیے آرگنائزرز کو جو اس دفعہ نہیں کی، تاکہ آپ کی پروٹیسٹ جو ہے وہ زیادہ افیکٹو ہو، اس کو یونیورسٹی یا لوگ زیادہ سیریسلی لیں؟ I think we need to involve as much as we can international media، اور یہ بہت زیادہ ضروری ہے کیونکہ پاکستان کا مین اسٹریم میڈیا اوورسیز پاکستانیوں کی آواز نہیں پہنچا رہا، وی جسٹ گو اونلی دی سوشل میڈیا وچ از آر اون پلیٹ فارمس، اور ان کو بھی کہیں نہ کہیں پہ ٹارگٹ کیا جاتا ہے کہ ان کے اکاؤنٹس اڑوا دو، اور اگر کوئی بھی صحافی یا کوئی بھی شخص ہمارا ساتھ دیتا ہے تو انفارچونیٹلی ان کو پارٹی کے ساتھ جوڑ دیا جاتا ہے، تو یہ بھی بڑا ایک المیہ ہے۔ ہاں، انٹرنیشنل میڈیا کو انوالو کیا جانا چاہیے، اور جو لوکل ایم پیز ہیں ان کو، کونسلرز کو، اور آئی تھنک کہ جو یہاں کے لوکل ہیں جیسے انگلش لوگ ہیں ہمیں ان کو بھی انوالو کرنا چاہیے، بیکاز مینی پیپل دے آر ریئلی انٹرسٹڈ ٹو نو کہ پاکستان میں کیوں اتنا انجسٹس اور اتنی زیادہ ہیومن رائٹس کی وائلیشنز ہو رہی ہیں، اور یہاں کی جو گورنمنٹ ہے وہ کیوں ایکشن نہیں لے رہی ہے، اینڈ فیو آپ نے کہا نا کہ ایک لوکل اخبار کی رپورٹر بھی ساتھ آئی ہوئی تھی، جی ڈیلی میل یا سم تھنگ، تو جی کیا اس کی پھر سٹوری چھپی بعد میں؟ ابھی تک کیونکہ انہوں نے میری ساری ڈیٹیلز لی تھی، بٹ اسٹل آئی ایم ویٹنگ، ابھی تک ان کا کوئی کیا آپ رسپانس لوگوں مجھے نے نہیں اس آیا۔ کے اوپر کوئی 5-6 منٹ کی خوبصورت ویڈیو ایڈٹ کر کے بنائی اس کو ریلیز کرنے کے لیے واٹس ایپ کے اوپر یا ٹویٹر پہ، جو ایک چھوٹی سی ویڈیو ہوتی ہے چند منٹ کی؟ I think not yet, but we اچھا، can work on it. سو بیسیکلی طور پہ یہ بھی ہے کہ جہاں پروٹیسٹ کی اور بہت پیشن تھا، ایک سینس آف ریسپانسبلٹی تھی، غصہ تھا، وہاں پاکستانی کمیونٹی کو ٹھیک طرح سے مغرب میں جس طرح سے پروٹیسٹ کرنی ہوتی ہے اس کی ٹیکنیک نہیں آتی تھی۔ Yeah, you can say that because ہم لوگ جس اتنی جلدی میں ہوتے ہیں and we just trying to counter the people like جو بھی countable ہے، بس ہم جائیں اور اس کو بس countable کو جو ہے نا سامنے لے کے آئیں، پر کچھ چیزیں ہم نے کی جو کہ پٹیشن ہوتی ہے مینلی، اور کوئی بھی جو رسپانسیبل ادارہ ہوتا ہے اس کو اس پہ ایکشن لینا چاہیے، بٹ یو نو پاکستانی اوورسیز نے ایک، اور پورے پاکستان سے لوگوں نے ایک چیز کی تھی جو مجھے یونیورسٹی نے مجھے بتائی کہ thousands of email they had sent
تو انہوں نے کہا کہ اتنی ہمارے پاس ای میلز آئی ہیں اس کیس کو لے کے یا ہمایوں دلاور کو لے کے، انفارچونیٹلی ابھی ہزاروں جو ہیں وہ پائپ لائن میں ہیں، ہم ان کو پڑھ ہی نہیں سکے، ہم مزید پڑھیں گے. تو یہ آئی تھنک کہ بہت بڑا لیک ہے یا آپ کہیں اگنورنس ہے یونیورسٹی کی یا انتظامیہ کی، کہ جو مزید ای میلز کو پڑھنا بھی ان کے لیے مطلب اچھا، جو بہت بڑی تقریریں کر کی ہے. وہاں پہ سب لوگوں نے کھڑے ہو کے، اس کے لیے کیا کوئی پیڈسٹل ساتھ لے کر گئے ہوئے تھے؟ گاڑی پہ کھڑے ہو کے تقریریں کی ہیں یا سڑک پہ کھڑے ہو کے تقریریں کی؟ ویل یونیورسٹی کے ایک لائک جگہ تھی، مطلب یو کین سے کائنڈ آف گراؤنڈ، تو اسی کے سامنے ہم سب نے کھڑی ہو کے، ایک چھوٹا سا پوڈیم تھا، اسی کے اوپر پوڈیم بنایا ہمیشہ تھا، ساتھ لے کر گئے تھے؟ ہم اپنے ساتھ اپنے مائک لے کے گئے تھے، پوسٹرز لے کے گئے تھے. کوئی ایسی جگہ بھی لے کے گئے تھے جس پہ کھڑے ہو کے اونچا ہو کے 2 فٹ اونچا ہو کے تقریر کی جائے؟ نہیں ایسا کچھ نہیں تھا، وہاں پہ ایک زمین جگہ پہ زمین پہ کھڑے ہو کے تقریریں کی؟ جی. سارا بہت شکریہ آپ کا. میں اس کو ویڈیو کو بھی شیئر کروں گا جی وی ایس نیوز کے پلیٹ فارم کے اوپر، اور اس کا میں ایک کاؤنٹر انالیسس بھی بعد میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. میں سمجھتا ہوں کہ انالیسس کرنا چاہیے کہ پاکستانی کمیونٹی کی پروٹیسٹس کو مغرب کی دنیا میں زیادہ افیکٹو بنانے کے لیے کیا کیا جا سکتا ہے. بہت شکریہ، تھینک یو.